अस्सलाम वालेकुम। आप सुन रहे हैं वॉइस ऑफ किताब, जहां हर किताब बोलती है। आज हम आपके लिए लाए हैं एक और दिलचस्प और सोचने पर मजबूर करने वाली किताब का खुलासा। ये खुलासा AI टूल्स की मदद से तैयार किया गया है, इसलिए तलफ़्फ़ुज़ यानी प्रोनंसिएशन में कुछ छोटी मोटी गलतियां हो सकती हैं, लेकिन मकसद सिर्फ एक है, इल्म और सोच को आगे बढ़ाना। अस्सलाम वालेकुम। आज हम डॉक्टर मादिहा सईद की किताब द कुरानिक प्रिस्क्रिप्शन पर एक तफसीली गुफ्तगू कर रहे हैं। ये किताब ना एक ब्रिज बनाती है मॉडर्न मेडिकल साइंस और कुरान और सुन्ना की जो टाइमलेस विजडम है उसके दरमियान। वालेकुम अस्सलाम। जी बिल्कुल। और इस ब्रिज के जरिए ये आजकल के जो कॉम्प्लिकेटेड हेल्थ क्राइसिस है, जी उनका सोल्यूशन पेश करती है। बिल्कुल सही। किताब का बुनियादी ख्याल यानी कोर आइडिया ये है कि मुकम्मल सेहत, जिस्म की, जहन की और रूह की होलिस्टिक हीलिंग जिसे कहते हैं, ये सिर्फ पॉसिबल ही नहीं बल्कि ये एक नेचुरल आउटकम है जब हम अपनी जिंदगी अल्लाह ताला की दी हुई हिदायत यानी डिवाइन गाइडेंस के मुताबिक गुजारते हैं। हाँ, और किताब वो 3 अहम नुकात पर जोर देती है। पहला कि कुरान और सुन्ना के उसूलों पर चलकर हम बेहतरीन फिजिकल, मेंटल, इमोशनल, सोशल और स्पिरिचुअल सेहत हासिल कर सकते हैं। जी। दूसरा कि ये जो अल्लाह का बताया हुआ लाइफस्टाइल है, ये हमारे दिमाग और जिस्म की परफॉर्मेंस को बेहतर बनाने के लिए जो लेटेस्ट साइंटिफिक रिसर्च है, मतलब एविडेंस बेस्ड रिसर्च, उससे भी पूरी तरह कंपैटिबल है। सही। और तीसरा कि आजकल जो हम क्रॉनिक डिजीजेस यानी दायमी बीमारियां और एनवायरमेंटल डैमेज की एपिडेमिक देख रहे हैं, वो असल में इस वजह से है कि हम सब मिलकर उस बैलेंस्ड और प्योर तैयब लाइफस्टाइल से दूर हो गए हैं। हाँ बिल्कुल। और ये जो इंटीग्रेटेड अप्रोच है, यानी जिसमें दीन और साइंस को मिलाकर देखा गया है, इसकी गहराई को इमाम डॉक्टर उमर सुलेमान ने बहुत खूबसूरती से बयान किया है। वो कहते हैं ये एक शानदार किताब है कि हम अपना ख्याल कैसे रखें, इस अंदाज में कि ना सिर्फ हमारी जिंदगी का मेयार बेहतर हो बल्कि हमारी इबादत भी। ये पॉइंट बहुत अहम है कि सेहत का ताल्लुक सिर्फ दुनिया से नहीं, हमारी आखिरत और इबादत से भी है। बिल्कुल। और इस किताब के सॉल्यूशन की खूबसूरती और उसकी ज़रूरत को सही मायनों में समझने के लिए ये ज़रूरी है कि पहले हम उस मसले की गहराई को समझें जिसका ये हल पेश कर रही है। तो आइए पहले ज़रा आज के दौर के बहरान, द मॉडर्न क्राइसिस पर नज़र डालते हैं। तो हमारा पहला सेक्शन है द मॉडर्न क्राइसिस, जिस्म और दुनिया का इम्बैलेंस। यहाँ हम समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर इस कुरानिक प्रिस्क्रिप्शन की ज़रूरत ही क्यों पेश आई। ये हिस्सा बताता है कि आज की दुनिया में हम सेहत और माहौल के किन चैलेंजेस का सामना कर रहे हैं। और डॉक्टर सईद का एक बुनियादी आर्गुमेंट ये है कि ये जो चैलेंजेस हैं ये रैंडम नहीं है, ना ही इनसे बचा नहीं जा सकता था, बल्कि ये उस नेचुरल बैलेंस यानी मीज़ान जी में एक शदीद डिस्टर्बेंस का डायरेक्ट रिजल्ट है जो अल्लाह ने कायम किया था। फिगर्स देखें तो एक अलार्मिंग पिक्चर सामने आती है। हाँ, आदादो शुमार वाकई परेशान कुन है। देखें, ग्लोबल हेल्थ पेंडेमिक के कुछ अहम पहलू जैसे क्रॉनिक डिजीज एपिडेमिक यानी लंबी दायमी बीमारियों की वबा। आजकल मौत और मजदूरी की सबसे बड़ी वजह यही बीमारियां हैं दुनिया भर में। तकरीबन 75% डेथ्स इन्हीं की वजह से हो रही हैं। बहुत ज्यादा है ये तो। हाँ, मिसाल के तौर पर अमेरिका में हर 10 में से 6 एडल्ट्स को कम से कम एक क्रॉनिक डिजीज है और मुल्क के हेल्थ एक्सपेंसेस का 86% इन्हीं पर लग रहा है। अल्लाह अकबर। और सिर्फ दिल की बीमारियां 1/3 डेथ्स का सबब बन रही हैं। बच्चों में ओबेसिटी यानी मोटापा भी आम है, हर 5 में से 1 बच्चा इसका शिकार है। और ये क्राइसिस सिर्फ फिजिकल हेल्थ तक नहीं रुकता, मेंटल हेल्थ क्राइसिस भी उतना ही संगीन है। एक 2021 की स्टडी ने हैरान कुन तौर पर यह जाहिर किया कि अमेरिका में मुसलमान अडल्ट्स में सुसाइड अटेम्प्ट की हिस्ट्री दूसरे मजहबी ग्रुप्स के मुकाबले में डबल थी। डबल? जी हाँ, ये ज़हनी और रूहानी सेहत के बहरान की तरफ इशारा करता है। इसके अलावा थ्रेट टू फ्यूचर जनरेशंस यानी आने वाली नस्लों के लिए भी खतरात बढ़ रहे हैं। कहा जा रहा है कि शायद ये पहली जनरेशन होगी जिसकी एवरेज लाइफ स्पैन अपने पेरेंट्स से कम हो। अस्तगफिरुल्लाह। और कुछ परेशान कुन प्रेडिक्शंस के मुताबिक 2033 तक हर 4 में से 1 बच्चा शायद ऑटिज्म स्पेक्ट्रम पर होगा। हर 4 में से 1?
بہت الارمنگ ہے یہ۔ جی، اور ریپروڈکٹیو ہیلتھ یعنی بچے پیدا کرنے کی صلاحیت وہ بھی کمزور ہو رہی ہے، جس کا ایک ثبوت یہ ہے کہ پچھلے 39 سالوں میں اوور آل سپرم کانسنٹریشن میں 52% سے زیادہ کمی دیکھی گئی ہے۔ اور جسم کے ساتھ ساتھ ہمارا ماحول بھی تکلیف میں ہے۔ انوائرنمنٹل سفرنگ، ماڈرن فوڈ سسٹم، خاص کر کے انڈسٹریل ایگریکلچر یعنی بڑے پیمانے پر فیکٹری فارمنگ، اور جو ہم کھانا ضائع کرتے ہیں، ان سب کو کلائمیٹ چینج کی سب سے بڑی وجوہات میں شمار کیا گیا ہے۔ ہاں، انڈسٹریل ایگریکلچر کا بہت ذکر ہوتا ہے اس حوالے سے۔ جی، اس کی وجہ سے ہماری زرخیز مٹی، ٹاپ سوئل ختم ہو رہی ہے، پلانٹ ڈائیورسٹی میں 90% کمی آئی ہے، اور سمندروں میں 400 سے زیادہ مرین ڈیڈ زونز بن گئے ہیں جہاں زندگی ممکن نہیں۔ یہ سب ہمارے پلانٹ کے ایکو سسٹم کے لیے خطرہ ہے۔ یہ سب سن کر لگتا ہے کہ کتنے الگ الگ مسائل ہیں، لیکن کتاب ان سب کو ایک کامن تھریڈ سے جوڑتی ہے، جو ہے کرونک انفلیمیشن یعنی دائمی سوزش۔ جی ہاں، اسے کتاب جسم کے اندر کی آگ کہتی ہے، فائر انسائیڈ۔ انفلیمیشن اصل میں جسم کا ایک نیچرل ڈیفنس میکینزم ہے، چوٹ یا کسی حملہ آور کے خلاف۔ ہاں، لیکن یہاں دو طرح کی انفلیمیشن میں فرق کرنا ضروری ہے۔ ایک ہے ایکیوٹ انفلیمیشن، جو کہ ہیلدی ہے۔ یہ کسی فوری خطرے جیسے کٹ لگ گیا یا انفیکشن ہو گیا، اس کے لیے جسم کا ایک شارٹ ٹرم فائدہ مند رسپانس ہے۔ یہاں جسم کا ڈیفنس سسٹم بالکل ٹھیک کام کر رہا ہے۔ ٹھیک، مطلب فوری رسپانس۔ جی، اور دوسری ہے کرونک انفلیمیشن، جو نان ہیلدی ہے۔ آج کل کی زندگی میں جو کانسٹنٹ ٹریگرز ہیں، سٹریس، غلط خوراک، ٹاکسنز، ان کی وجہ سے ہمارا امیون سسٹم یعنی قوت مدافعت کا آن سوئچ مسلسل ایکٹیو رہتا ہے۔ ہمیشہ آن رہتا ہے۔ ہاں، اب یہ جو آگ ہے، یہ قابو سے باہر ہو کر ہمارے اپنے ہیلدی ٹیشوز، آرگنز اور سیلز کو نقصان پہنچانا شروع کر دیتی ہے، اور یہی ڈائبٹیز، ہارٹ ڈیزیز، کینسر جیسی بیماریوں کی جڑ بنتی ہے۔ اور یہ شفٹ ہیلدی ایکیوٹ سے ڈیمیجنگ کرونک انفلیمیشن کی طرف یہ اچانک نہیں ہوتا۔ یہ ان خبیث یعنی امپیور ٹریگرز کی وجہ سے ہوتا ہے جو ماڈرن لائف میں عام ہے، جیسے پروسیسڈ فوڈز، انوائرمنٹل ٹاکسنز، کرونک سٹریس، نیند کی کمی۔ یہ سب مسلسل ہمارے سسٹم پر بمبارڈمنٹ کرتے رہتے ہیں۔ پھر یہ کرائسس ایک ویشس سائیکل بن جاتا ہے پور ڈیسیژن میکنگ کا، جسے کتاب ہمارے برین فنکشن سے لنک کرتی ہے۔ ہمارے دماغ کا ایک حصہ ہے پری فرنٹل کارٹیکس، جو لاجک اور لانگ ٹرم پلاننگ کے لیے رسپانسبل ہے۔ دوسرا حصہ ہے ایمگڈالا، جو ہمارے قدیم ری ایکٹیو فائٹ اور فلائٹ ایموشنز کو کنٹرول کرتا ہے۔ اور ماڈرن لائف سٹائل یعنی کرونک سٹریس، لیک آف سلیپ، پور نیوٹریشن، یہ ہمارے دماغ کے ان دو حصوں کے بیچ کے کنیکشن کو کمزور کر دیتا ہے۔ جب یہ کنیکشن ویک ہوتا ہے تو ہماری لاجیکل ڈیسیژن میکنگ ایبلٹی خراب ہو جاتی ہے۔ ہم فوری جذبات یعنی ایمگڈالا ڈریون بیہیویئر کا شکار ہو جاتے ہیں، جو اکثر ہماری صحت کے لیے اور نقصان دہ ہوتا ہے۔ اچھا، یہ نیورولوجیکل ڈسکنیکٹ قرآن کی اس وارننگ کو سمجھنے میں مدد دیتا ہے کہ شیطان کے نقش قدم پر نہ چلو، کیونکہ یہ امپلسو بیہیویئر ہمیں اس بیلنسڈ راستے سے دور لے جاتا ہے جو اللہ نے ہمارے لیے پسند فرمایا ہے۔ تو یہ ہے وہ پس منظر ایک گلوبل کرائسس جو امبیلنس اور انفلیمیشن سے جنم لے رہا ہے، اور اسی کے جواب میں کتاب امید دلاتی ہے اور ایک کلیئر پاتھ فارورڈ دکھاتی ہے، جو کہ ایک الہی حل ہے۔ اب آتے ہیں دوسرے حصے پر، دا ڈیوائن سولوشن، انڈرسٹینڈنگ طیب اینڈ خبیث۔ قرآنک پرسکرپشن کو یوز کرتے ہوئے ہیل کرنے کے لیے پہلے ہمیں دنیا کو ایک نئے لینس سے دیکھنا سیکھنا ہوگا۔ یہ سیکشن وہ لینس پرووائڈ کرتا ہے، طیب یعنی پیور اور خبیث یعنی امپیور کے فنڈامنٹل کانسیپٹس کو ایکسپلین کر کے۔ جی، اس فرق کو سمجھنا ہی سب سے کروشل سٹیپ ہے، کیونکہ یہ فلٹر بن جاتا ہے ہمارے ہر چوائس کے لیے، جو ہم کھاتے ہیں سے لے کر جن لوگوں کے ساتھ ہم وقت گزارتے ہیں۔ پہلے طیب کو ڈیفائن کرتے ہیں۔ طیب کا لفظ ایک کمپریہنسو کانسیپٹ ہے، پیورٹی اور گڈنس کا، جیسا کہ اللہ نے انٹینڈ کیا ہے۔ اس کا مطلب ہے ہر وہ چیز جو پاک ہو، پیور، صحت بخش ہو، ہولسم، اچھی ہو، گڈ، غیر آلودہ ہو، انکنٹامینیٹڈ، اور قدرتی ہو، نیچرل۔ یہ ایک سٹیٹ آف بینگ ہے جو اپنے ڈیوائن اوریجن کے ساتھ مکمل ہارمنی میں ہو۔ قرآن میں اس کی ایک بہت خوبصورت مثال بھی ہے نا، سورہ ابراہیم میں۔ جی ہاں، بالکل۔ آیات 24-26،
طیب کو ایک اچھا پاک درخت سے کمپیئر کیا گیا ہے جس کی جڑ مضبوطی سے زمین میں ہے اور جس کی شاخیں آسمان تک پہنچی ہوئی ہیں۔ یہ مثال اس اسٹرینتھ، اسٹیبلٹی اور ریزیلینس کو ظاہر کرتی ہے جو ایک طیب لائف سٹائل سے ملتی ہے۔ اور اس کا ہمارے ایمان سے بھی گہرا تعلق ہے۔ بالکل، طیب زندگی گزارنا صرف ایک ہیلتھ ریکمنڈیشن نہیں ہے، کتاب اسے ایمان کا ایک ایسنشل پارٹ، فلاح یعنی دنیا اور آخرت کی اصل کامیابی کے لیے ایک پری ریکویزٹ، اور تقوی اللہ کا خوف اور کانشسنس کا ایک مینیفیسٹیشن قرار دیتی ہے۔ ہاں، جیسا کہ قرآن میں بھی ہے، سورہ مائدہ آیت 88، اور کھاؤ اس میں سے جو اللہ نے تمہیں رزق دیا ہے، حلال اور طیب، اور اللہ سے ڈرتے رہو جس پر تم ایمان رکھتے ہو۔ جی، اب اس کے اپوزٹ کانسیپٹ کو دیکھتے ہیں، خبیث۔ خبیث یہ ٹرم ہر اس چیز کو ریپرزینٹ کرتی ہے جو کرپٹنگ یعنی بگاڑنے والی اور ہارمفل یعنی نقصان دہ ہے۔ یعنی وہ چیزیں جو پیور نہیں ہیں۔ ہاں، مطلب ہر وہ چیز جو امپیور، ناپاک، آرٹیفیشل، مصنوعی، ٹاکسک، زہریلی، ہارمفل، نقصان دہ اور مینیپولیٹڈ، جس کی اصل شکل بدل دی گئی ہو۔ اس میں ہر وہ چیز شامل ہے جو اللہ کی بنائی ہوئی نیچرل بیلنس سٹیٹ سے ڈیویٹ کرتی ہے۔ اور وہی قرآنی مثال سورہ ابراہیم آیت 24-26 خبیث کو ایک برے درخت سے کمپیئر کرتی ہے جسے زمین کی سطح سے اکھاڑ دیا گیا ہو، جس میں کوئی سٹیبلٹی نہ ہو، یعنی کمزور، بے بنیاد۔ جی، یہ اس ویکنس، امبیلنس اور ولنریبلٹی کو ظاہر کرتا ہے جو خبیث لائف سٹائل کا نتیجہ ہے۔ اس کے کانسیکوینسز یعنی نتائج بالکل واضح ہیں۔ خبیث لائف سٹائل ڈائریکٹلی امبیلنس، انفلیمیشن اور ڈیزیز کا سبب بنتا ہے۔ یہ ہمیں ہمارے ریشنل مائنڈ سے ڈسکنیکٹ کرتا ہے، ہمارے جسم کی نیچرل ہارمنی کو ڈسٹرب کرتا ہے، اور جیسا کہ کتاب میں لکھا ہے، شیطان اور غلط کاموں کے لیے دروازے کھولتا ہے۔ قرآن و سنہ میں بار بار اس طیب اور خبیث کے فرق پر زور دیا گیا ہے۔ یہ مومنوں کے لیے ایک بنیادی اصول ہے جسے ہم دی ڈیوائن امپیریٹو کہہ سکتے ہیں۔ جی، ڈیوائن امپیریٹو۔ 3 اہم حوالے اس بات کو واضح کرتے ہیں۔ پہلا، قرآن سورہ مؤمنون آیت 51 میں اللہ نے اپنے رسولوں کو حکم دیا، پاک چیزیں کھاؤ اور نیک عمل کرو۔ اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ پیور کنزمپشن اور رائچس ایکشن میں ڈائریکٹ لنک ہے۔ دوسرا، کامیابی کا فارمولا قرآن سورہ آراف آیت 157 میں ملتا ہے۔ وہاں بتایا گیا ہے کہ رسول پیس بی اپون ہم کی پیروی کرنا، جو ان کے لیے پاک چیزوں کو حلال کرتے ہیں اور ناپاک چیزوں کو ان پر حرام کرتے ہیں، اصل میں اس دنیا اور آخرت میں فلاح پانے کی ہے۔ اور تیسرا، وہ مشہور حدیث۔ جی، ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، بے شک اللہ طیب ہے اور وہ صرف طیب کو ہی قبول کرتا ہے۔ یہ پاورفل پرنسپل اسٹیبلش کرتا ہے کہ ہمارے لائف سٹائل چوائسز کا ڈائریکٹ اثر ہماری عبادات اور اعمال کی قبولیت پر پڑتا ہے۔ تو یہ طیب اور خبیث کے کانسیپٹ صرف تھیوریٹیکل نہیں ہیں، انہیں پریکٹیکلی اپلائی کرنا ہے صحت مند زندگی کے پلرز کے ذریعے۔ اب ہم انہی پلرز پر بات کریں گے۔ شروع کرتے ہیں پہلے پلر سے۔ ہمارا تیسرا سیکشن ہے پلر 1، ڈائجسٹو ہیلتھ، نیوٹریشن اینڈ ڈیٹاکسیفیکیشن۔ پہلا ستون، ہضم کی صحت، غذائیت اور جسم سے زہریلے مادوں کا اخراج۔ قرآنک پرسکرپشن کے مطابق ہمارا معدہ یعنی گٹ ہماری صحت کا گیٹ وے ہے۔ گیٹ وے ٹو ہیلتھ، بالکل۔ یہ سیکشن بتاتا ہے کہ طیب غذا اور طیب ماحول کے کیا پرنسپلز ہیں جو انفلیمیشن کو کم کرنے اور جسم کے نیچرل بیلنس کو ریسٹور کرنے کے لیے ضروری ہیں۔ فوکس اس بات پر ہے کہ اپنے جسم کو طیب چیزوں سے نرش کیسے کریں اور خبیث چیزوں کو اسٹرکٹلی ایلیمنیٹ کیسے کریں۔ یہاں سب سے پہلے ہمارے گٹ اور مائکرو بائیوم کے سینٹرل رول کو سمجھنا ہوگا۔ ہمارا ڈائجسٹو سسٹم ہماری اندرونی اور باہر کی دنیا کے بیچ میں انٹرفیس ہے۔ ہمارا 70-80% امیون سسٹم یہی ہوتا ہے اور اس میں ٹریلینز آف بیکٹیریا رہتے ہیں۔ یہ ہمارا مائکرو بائیوم ہے۔ ٹریلینز؟ جی، ٹریلینز۔ یہ مل کر ہماری صحت، موڈ اور یہاں تک کہ ہمارے ڈیسیژنز کو انفلوئنس کرتے ہیں۔ اس لیے ایک ہیلدی گٹ ہیلدی باڈی کے لیے فنڈامنٹل ہے۔ اور کتاب لیکی گٹ سنڈروم کو ماڈرن ڈیزیزز کا ایک میجر ٹریگر بتاتی ہے۔
लीकी गट, हाँ इसका बहुत जिक्र है आजकल। जी, ये कंडीशन तब होती है जब काबिज फूड्स, स्ट्रेस और टॉक्सिन्स की वजह से हमारे गट बैक्टीरिया का बैलेंस बिगड़ जाता है, जिसे डिसबायोसिस कहते हैं। डिसबायोसिस यानी इम्बैलेंस। अनडाइजेस्टेड फूड पार्टिकल्स, टॉक्सिन्स और हार्मफुल बैक्टीरिया हमारे ब्लड स्ट्रीम में लीक करने लगते हैं। लीक करने लगते हैं? अच्छा, डॉक्टर साइद इसकी मिसाल देती हैं, जैसे एयरपोर्ट सिक्योरिटी चेक पॉइंट कॉम्प्रोमाइज हो जाए और डेंजरस ट्रैवलर्स, टॉक्सिन्स, अनडाइजेस्टेड प्रोटीन्स स्टेराइल सेफ एरिया ब्लड स्ट्रीम में घुस जाएं, जिससे हमारा इम्यून सिस्टम हाई अलर्ट पर चला जाता है। बहुत अच्छी मिसाल है ये समझने के लिए। तो इस लीकेज को रोकने और गट को हील करने के लिए द कुरैनिक फूड गाइड तैयब वर्सेस खबीस बहुत मददगार है। किताब वाज़े गाइडलाइंस देती है कि कौन सी शिफा बख्श ग़िज़ाएं तैयब खानी चाहिए और किन नुकसानदेह खबीस चीज़ों से बचना चाहिए। तो तैयब फूड्स में क्या क्या है? समराइज करूं तो तैयब फूड्स में शामिल हैं हर रंग की सब्जियां, रेनबो वेजिटेबल्स, क्लीन प्रोटीन्स जैसे ग्रास फेड मीट, वाइल्ड कॉट फिश, पास्चर्ड पोल्ट्री और एग्स। पास्चर्ड यानी जो आज़ाद फिरती हैं मुर्गियाँ। जी, जो कुदरती माहौल में पली हों। फिर हेल्दी फैट्स जैसे ऑलिव ऑयल, घी, एवोकाडो, नट्स, सीड्स, कोकोनट ऑयल, कुरानिक फ्रूट्स जैसे डेट्स, फिग्स, पोमेग्रेनेट्स मॉडरेशन में, और नेचुरल स्वीटनर्स जैसे रॉ हनी कभी कभार। साथ ही हर्ब्स और स्पाइसेस जैसे ब्लैक सीड, कलौंजी, जिंजर, टर्मरिक, और हाइड्रेशन के लिए फिल्टर्ड वाटर, जमजम, बोन ब्रॉथ, हर्बल टीज। अच्छा, और किन चीज़ों से बचना है? खबीस फूड्स। फूड्स टू अवॉइड खबीस, उनमें सरे फहरिस्त है शुगर एंड आर्टिफिशियल स्वीटनर्स, प्रोसेस्ड चीनी, हाई फ्रक्टोज कॉर्न सिरप, केमिकल स्वीटनर्स। आर्टिफिशियल स्वीटनर्स भी? जी, एस्पार्टेम, सुक्रोलोज वगैरह। फिर आती हैं प्रोसेस्ड एंड आर्टिफिशियल फूड्स यानी पैकेज्ड फेक फूड्स जिनमें केमिकल एडिटिव्स हों, GMOs जेनेटिकली मॉडिफाइड ऑर्गेनिजम्स जैसे आम, सोए, कॉर्न, कैनोला, और उनके साथ यूज होने वाले पेस्टिसाइड्स जैसे ग्लाइफोसेट। ग्लाइफोसेट, वो वीड किलर? जी। फिर प्रॉब्लमैटिक मॉडर्न ग्रेन्स इन ग्लूटेन, खासकर हाईली प्रोसेस्ड मॉडर्न व्हीट। इसी तरह प्रॉब्लमैटिक मॉडर्न डेयरी जिसमें A1 केसीन होता है जो इन्फ्लेमेशन कर सकता है। और आखिर में इंडस्ट्रियली प्रोसेस्ड खबीथ ऑयल्स जैसे रिफाइंड वेजिटेबल ऑयल्स, कैनोला, सोयाबीन, कॉर्न ऑयल। यही तेल जो आमतौर पर घरों में इस्तेमाल होते हैं? अक्सर वही होते हैं जो हाईली प्रोसेस्ड होते हैं। ग़िज़ा के साथ साथ द प्रिंसिपल ऑफ स्मॉल क्वांटिटी यानी कम मिकदार का उसूल भी बहुत अहम है। हाँ, वो हदीस है ना, पेट के 3 हिस्से। जी बिल्कुल, इस्लाम हर चीज में मॉडरेशन यानी एतदाल सिखाता है। खाने पीने में भी पेट को 1/3 फूड, 1/3 वाटर से भरने और 1/3 एयर के लिए खाली रखने की जो नबवी हिदायत है वो डायरेक्टली मॉडर्न साइंस से लिंक होती है। ओवर ईटिंग, खासकर प्रोसेस्ड खबीस फूड्स की, हमारे इंपॉर्टेंट हार्मोनल सिग्नल्स को डिस्टर्ब करती है। हार्मोन्स को कैसे? इससे इंसुलिन रेजिस्टेंस होती है जब सेल्स इंसुलिन को रिस्पॉन्ड नहीं करते, और लेप्टिन रेजिस्टेंस जब ब्रेन को पेट भरने का सिग्नल नहीं मिलता। लेप्टिन ये भूख का हार्मोन है? ये पेट भरने का सिग्नल देता है। जब रेजिस्टेंस हो जाए तो सिग्नल मिलता ही नहीं। ये दोनों मिलकर ओवर ईटिंग, ओबेसिटी और बहुत सी क्रॉनिक डिजीजेस का साइकिल शुरू करते हैं। समझ गया। ग़िज़ा से आगे बढ़कर क्रिएटिंग अ तैयब होम एंड डिटॉक्सिफाइंग यानी एक पाक घर बनाना और जिस्म से जहरीले मवादों को निकालना भी जरूरी है। हीलिंग सिर्फ प्लेट तक महदूद नहीं, हमारे इमीडिएट एनवायरनमेंट को प्योरीफाई करना भी इसका हिस्सा है। तो इसके लिए क्या प्रैक्टिकल स्टेप्स हैं? किताब कुछ प्रैक्टिकल स्टेप्स बताती है जिस्म का टॉक्सिक लोड कम करने के लिए, जैसे क्लीन एयर के लिए घर में पौधे लगाना और एयर फिल्टर्स यूज करना, क्लीन वाटर के लिए वाटर फिल्ट्रेशन सिस्टम लगाना, क्लीन किचन के लिए नॉन स्टिक कुकवेयर की जगह कास्ट आयरन, स्टेनलेस स्टील या ग्लास यूज करना, और फूड प्लास्टिक के बजाय ग्लास में स्टोर करना। प्लास्टिक में स्टोर करना मना है? हाँ, खासकर गर्म खाना, केमिकल्स लीक हो सकते हैं। फिर क्लीन पर्सनल केयर प्रोडक्ट्स यूज करना जो केमिकल फ्री हों, और रिड्यूस EMF एक्सपोजर यानी रात को वाईफाई बंद करना और इलेक्ट्रॉनिक डिवाइसेस को जिस्म से दूर रखना। EMFs इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फील्ड। जी, तो अपनी ग़िज़ा और अपने घर को प्योरीफाई करके हम इन्फ्लेमेशन की उस आग को ठंडा करते हैं और हीलिंग के लिए एक
कंड्यूसिव एनवायरनमेंट बनाते हैं। जब हम अपनी बाहर की दुनिया पर फोकस करते हैं तो नेचुरली हमारी तवज्जो हमारे अंदर की दुनिया, हमारे थॉट्स, इमोशंस और स्पिरिचुअल स्टेट की तरफ भी जाती है, जो उतनी ही इम्पोर्टेंट है। जी हाँ, बिल्कुल। और यही हमें हमारे अगले सेक्शन की तरफ ले जाता है, पिलर 2, द 4S, स्ट्रेस, स्लीप, सोशल एंड स्पिरिचुअल हेल्थ। दूसरा सुतून 4S, द 4S, तनाव, नींद, सामाजिक और रूहानी सेहत। अगर वाकई हील करना है तो सिर्फ प्लेट में क्या है उससे आगे देखना होगा। ये सेक्शन कुरानिक प्रिस्क्रिप्शन के नॉन डाइटरी पिलर्स को कवर करता है, जो 4S's के फ्रेमवर्क में ऑर्गेनाइज किए गए हैं। ये बताता है कि हमारी इनर वर्ल्ड, हमारा स्ट्रेस लेवल, स्लीप पैटर्न्स, सोशल कनेक्शंस और स्पिरिचुअल कनेक्शन, इनका मैनेजमेंट हमारे खाने की तरह ही हीलिंग के लिए क्रूशियल क्यों है। सही। ट्रू हेल्थ के लिए एक बैलेंस्ड और प्योर इनर एनवायरनमेंट जरूरी है। पहला S है स्ट्रेस मैनेजमेंट, क्रिएटिंग अ ट्रैंक्विल हार्ट। क्रॉनिक स्ट्रेस यानी मुसलसल तनाव इन्फ्लेमेशन का एक मेजर ड्राइवर है। हाँ, स्ट्रेस तो आजकल हर किसी को है। जी, जब बॉडी कॉन्स्टेंटली स्ट्रेस्ड रहती है तो ये कॉर्टिसोल हार्मोन रिलीज करती है, जो लीकी गट, हार्मोनल इम्बैलेंसेस, वेट गेन और इम्यून सिस्टम के सप्रेशन का सबब बन सकता है। इस्लामिक ट्रेडिशन हमें रेजिलियंस बिल्ड करने और इनर पीस हासिल करने के लिए एक पावरफुल टूल किट देती है। अच्छा, क्या है इस इस्लामिक टूल किट में? सबसे पहले तो सलात यानी नमाज। एक इंटीग्रेटेड हेल्थ पर्सपेक्टिव से देखें तो 5 वक्त की नमाज एक बिल्ट इन माइंडफुलनेस प्रैक्टिस है। माइंडफुलनेस? जी, ये आपको दुनियावी वरीज से डिस्कनेक्ट करके नर्वस सिस्टम को रीसेट करने और अल्लाह से कनेक्ट होने का मौका देती है। दुआ अल्लाह से डायरेक्ट कॉन्वर्सेशन है, जो एंजाइटी रिलीज करने और होप पाने का जरिया है। और जिक्र? फिर है जिक्र, अल्लाह का जिक्र, जो एक पावरफुल मेडिटेटिव प्रैक्टिस है, माइंड को काम करता है। तवक्कुल, अल्लाह पर भरोसा, हमें हर आउटकम को कंट्रोल करने की कोशिश के मेंटल बर्डन से आजाद करता है। टाइम एंड नेचर, अल्लाह की क्रिएशन में वक्त गुजारना। नेचर में वक्त गुजारना साइंटिफिकली प्रूवन है कि कॉर्टिसोल कम करता है। और एक्सरसाइज, फिजिकल एक्टिविटी भी एक पावरफुल स्ट्रेस रिड्यूसर है, और हदीस में भी स्ट्रॉन्ग मोमेंट को वीक मोमेंट से बेहतर कहा गया है। दूसरा S है स्लीप ऑप्टिमाइजेशन, द ब्लेसिंग ऑफ रेस्ट। नींद बहुत जरूरी। नींद कोई पैसिव स्टेट नहीं है, बल्कि ये हीलिंग और डिटॉक्सिफिकेशन के लिए एक क्रिटिकल पीरियड है। नींद के दौरान हमारे ब्रेन का ग्लिम्फेटिक सिस्टम वेस्ट प्रोडक्ट्स को क्लियर करता है, हार्मोन्स रीबैलेंस होते हैं, मेमोरीज कंसोलिडेट होती हैं। ग्लिम्फेटिक सिस्टम, ये नया टर्म है। जी, ये ब्रेन का अपना क्लेंजिंग सिस्टम है जो नींद में एक्टिवेट होता है। क्रॉनिक स्लीप डेप्रिवेशन यानी नींद की मुसलसल कमी स्ट्रेस और इन्फ्लेमेशन का बहुत बड़ा सोर्स है। तो अच्छी नींद के लिए क्या करना चाहिए? किताब अच्छी नींद के लिए मॉडर्न साइंस और इस्लामी ट्रेडिशन को मिलाकर कुछ प्रिंसिपल्स बताती है, जैसे कंसिस्टेंट स्केड्यूल, रोज तकरीबन एक ही वक्त पर सोना और जागना, ताकि बॉडी की इंटरनल क्लॉक सर्केडियन रिदम रेगुलेट हो। सर्केडियन रिदम? जी। फिर क्रिएट अ रेस्टफुल रूम, बेडरूम ठंडा, बिल्कुल अंधेरा और पुरसुकून होना चाहिए। लिमिट ब्लू लाइट एंड EMFs, सोने से कम 90 मिनट्स पहले इलेक्ट्रॉनिक्स और वाईफाई बंद कर दें, क्योंकि स्क्रीन की ब्लू लाइट नींद के हार्मोन मेलाटोनिन को सप्रेस करती है। मेलाटोनिन, सोने वाला हार्मोन? जी। एक इवनिंग रूटीन बनाएं, जैसे पढ़ना या हल्की स्ट्रेचिंग। रात को हैवी खाना अवॉइड करें और फॉलो द सुन्ना, सोने से पहले वुजू करना, दुआएं पढ़ना और राइट साइड पर सोना। तीसरा S है सोशल हेल्थ, द पावर ऑफ प्योर कनेक्शंस। कनेक्शंस, रिश्ते। हम इंसान सोशल बीइंग्स हैं और हमारे रिलेशनशिप्स की क्वालिटी हमारी फिजिकल हेल्थ पर डायरेक्ट इम्पैक्ट डालती है। पॉजिटिव सोशल सपोर्ट, मोहब्बत, कम्युनिटी, ये हीलिंग हार्मोन्स जैसे ऑक्सीटोसिन और सेरोटोनिन रिलीज करते हैं, जो स्ट्रेस कम करते हैं और इम्यून सिस्टम को बूस्ट करते हैं। ऑक्सीटोसिन, लव हार्मोन जिसे कहते हैं। जी। इसके बरक्स लोनलीनेस और नेगेटिव रिलेशनशिप्स क्रॉनिक स्ट्रेस के बड़े सोर्सेज हैं।
اور اسلام اس پر کتنا زور دیتا ہے. کائنڈنس ٹو پیرنٹس اینڈ کن، مضبوط فیملی ٹائز بنیادی سوشل سپورٹ ہیں. بالکل. اسٹرانگ میرجز، نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مثال جو محبت، رحم، احترام پر مبنی تھی، وہ ہیلدی لائف کا کارنرسٹون ہے. کمیونٹی اینڈ چیریٹی، کمیونٹی سے جڑے رہنا اور دوسروں کی مدد کرنا ہمیں پرپس، کنیکشن اور گریٹیٹیوڈ کا احساس دیتا ہے. اور اوائڈنگ نیگیٹو کمپنی، جیسے ہم خبیث کھانے سے بچتے ہیں ویسے ہی خبیث صحبت سے بھی بچنا چاہیے. پازیٹیو لوگوں کے ساتھ رہنا ویل بینگ کے لیے اسینشل ہے. بالکل صحیح. اچھا دوست نعمت ہے. اور چوتھا، آخری اور سب سے فاؤنڈیشنل ایس ہے اسپرچول ہیلتھ، دی الٹیمیٹ فاؤنڈیشن. یہ وہ بنیاد ہے جو طیب لائف سٹائل کے باقی تمام ایسپیکٹس کو تھام کر رکھتی ہے. اس میں کی اسپرچول پریکٹسز کیا ہیں؟ سب سے پہلے شکر ادا کرنا ایک پاورفل ہیلنگ پریکٹس ہے. یہ ہمارے مائنڈ سیٹ کو کمی سے اپریسیشن کی طرف شفٹ کرتا ہے، ہیلنگ ہارمونز ریلیز کرتا ہے اور برین کو پازیٹیوٹی کے لیے ری وائر کرتا ہے. ہاں، قرآن میں بھی وعدہ ہے 14:7، اگر تم شکر کرو گے میں تمہیں اور زیادہ دوں گا. جی. پھر ہے فورگیونیس، معافی. ناراضگی اور غصے کو دل سے نکال دینا ہیلنگ کے لیے کریٹیکل ہے. رنجش پالنا اندر ہی اندر سٹریس اور انفلیمیشن پیدا کرتا رہتا ہے. معافی روح کو آزاد کرتی ہے. بہت مشکل کام ہے یہ، لیکن ضروری ہے. پھر فائنڈنگ پرپس، مقصد حیات. زندگی میں ایک اسٹرانگ پرپس ہونا بیٹر کوگنیٹو فنکشن، ریزیلینس اور فزیکل ہیلتھ سے لنکڈ ہے. ایک مومن کے لیے الٹیمیٹ پرپس اللہ کی عبادت اور خدمت ہے. اور آخر میں ریڈنگ اینڈ کانٹمپلیٹنگ دا قرآن کو سننا، پڑھنا اور اس پر غور و فکر کرنا دل، دماغ اور جسم کے لیے ڈائریکٹ شفا یعنی ہیلنگ اور رحمت کا ذریعہ بتایا گیا ہے. سبحان اللہ. تو جب ہم نے یہ طیب لائف سٹائل کے پرنسپل سمجھ لیے، اب کتاب ان لوگوں کے لیے ایک اسپیسیفک ایکشنیبل پروٹوکول کی طرف جاتی ہے جو ایکٹیو طور پر کرونک کنڈیشن سے ہیل کرنا چاہتے ہیں. بالکل. اب ہم آتے ہیں اپنے آخری سیکشن پر، دا ہیلنگ پرسکرپشن، این ایکشنیبل پروٹوکول، شفا یابی کا نسخہ، ایک قابل عمل پروٹوکول. یہ سیکشن پرنسپل سے پریکٹس کی طرف موو کرتا ہے. یہ کتاب کا سسٹمیٹک سٹیپ بائی سٹیپ ہیلنگ پروٹوکول بتاتا ہے جسے گٹ پرسکرپشن کہا گیا ہے. جی، یہ فنکشنل میڈیسن کے پرنسپلز پر بیسڈ ہے اور ان لوگوں کے لیے ڈیزائن کیا گیا ہے جو کرونک النس سے گزر رہے ہیں، تاکہ وہ سسٹمیٹکلی ٹریگرز کو ریموو کر سکیں، بیلنس ریسٹور کر سکیں اور باڈی کو اندر سے ریپیئر کر سکیں. تو یہ ہے 5 سٹیپ گٹ پرسکرپشن. اس کا مقصد گٹ کو ہیل کر کے انفلیمیشن کی آگ کو بجھانا ہے. 5 سٹیپس ہیں اس کے. پہلا کیا ہے؟ سٹیپ 1، ریموو، ختم کرنا. پہلا مشن ہے آگ میں فیول ڈالنا بند کرنا. اس کے لیے ڈائٹ اور انوائرمنٹ سے تمام انفلیمیٹری ٹریگرز کو اسٹرکٹلی ریموو کرنا ہے. یعنی تمام خبیث فوڈز، پروسیسڈ آئٹمز، شوگر، جی ایم اوز اور کامن سینسٹیوٹیز جیسے ماڈرن گلوٹن اور A1 ڈیری کو ایلیمنیٹ کرنا. ایلیمنیٹ کرنا یعنی بالکل بند کرنا. فوڈ سے نورش کرنا یعنی اچھی غذا شامل کرنا. جی. اور جن لوگوں کا ڈائجیشن کمزور ہے ان کے لیے ڈائجسٹیو انزائم سپلیمنٹ کرنا بھی ضروری ہو سکتا ہے تاکہ نیوٹرینز ٹھیک سے ایبزارب ہوں. سٹیپ 3، ری پاپولیٹ، دوبارہ آباد کرنا. یہ سٹیپ گٹ مائکروبائیوم میں بینیفیشل بیکٹیریا کا ہیلدی بیلنس ریسٹور کرنے پر فوکس کرتا ہے. اچھے بیکٹیریا کو بڑھانا. جی، یہ فرمنٹڈ فوڈز جیسے ساؤکراؤٹ، کمچی سے پروبائیوٹکس اچھے بیکٹیریا اور ڈائیورس پلانٹ بیسڈ فوڈ سے پری بائیوٹکس وہ فائبر جو اچھے بیکٹیریا کو فیڈ کرتا ہے انٹروڈیوس کر کے کیا جاتا ہے. پری بائیوٹکس اینڈ پرو بائیوٹکس. اچھا. سٹیپ 4، ریپیئر، مرمت کرنا. جب گٹ انوائرمنٹ ری بیلنس ہو جائے تو فوکس ڈیمیجڈ گٹ لائننگ کو ہیل کرنے پر ہوتا ہے. وہ جو لیکی گٹ تھا اس کو ٹھیک کرنا. جی. اس ریپیئر کو سپورٹ کرنے کے لیے کی نیوٹرینٹس اور فوڈز یوز کیے جاتے ہیں جو اپنی ہیلنگ پراپرٹیز کے لیے مشہور ہیں، جیسے ہوم میڈ بون براتھ کولیجن رچ، ایل گلوٹامین اور اینٹی انفلیمیٹری اومیگا 3 فیٹی ایسڈز. بون براتھ، یخنی. جی، گھر کی بنی ہوئی یخنی. اور آخری سٹیپ،
स्टेप 5 स्टेप 5 रीबैलेंस, तवाजुन कायम रखना। ये फाइनल स्टेप लॉन्ग टर्म हेल्थ मेंटेन करने और रिलैप्स से बचने के लिए है। इसमें तैयब लाइफस्टाइल के तमाम एलिमेंट्स का कंप्लीट और कंसिस्टेंट इंटीग्रेशन शामिल है, खास तौर पर 4S स्ट्रेस, स्लीप, सोशल और स्पिरिचुअल हेल्थ के मैनेजमेंट पर जोर दिया जाता है ताकि एक रिजिलिएंट और बैलेंस्ड इनर एनवायरनमेंट कायम रहे। तो ये एक पूरा सिस्टम है, और जो लोग ज्यादा सीरियस डाइजेस्टिव या न्यूरोलॉजिकल इश्यूज का शिकार हैं, उनके लिए किताब गैप्स डाइट गट एंड साइकोलॉजी सिंड्रोम का जिक्र करती है। जी, गैप्स डाइट ये एक ज्यादा इंटेंसिव प्रोटोकॉल है। ये क्या है? ये एक एलिमिनेशन डाइट है जो गट लाइनिंग को हील करने पर फोकस करती है, मेनली होममेड ब्रॉथ्स, हेल्दी फैट्स और इजीली डाइजेस्टेबल वेजिटेबल्स के जरिए, जबकि तमाम ग्रेन्स, शुगर और प्रोसेस्ड फूड्स को स्ट्रिक्टली अवॉइड किया जाता है। ज्यादा सख्त है ये? हाँ, ज्यादा टारगेटेड है उन लोगों के लिए जिन्हें इसकी जरूरत हो। इस हीलिंग जर्नी पर मोटिवेटेड रहना भी एक चैलेंज हो सकता है। सिग्निफिकेंट लाइफस्टाइल चेंजेस के लिए पेशेंस और कमिटमेंट चाहिए। हाँ, ये आसान नहीं होता। किताब इस रास्ते पर कायम रहने के लिए कुछ अहम टिप्स देती है। पहला, स्टार्ट विद द राइट इंटेंशन, सही नीयत से शुरू करें। अपने हीलिंग जर्नी को एक इबादत समझें, अल्लाह की रजा के लिए। नियत सबसे पहले। जी। दूसरा, फाइंड योर व्हाई, अपनी वजह तलाश करें, अपनी पर्सनल मोटिवेशन को पहचानें। क्या आप फैमिली के लिए ज्यादा एनर्जी चाहते हैं, अपना पर्पस पूरा करना चाहते हैं, या दर्द से निजात? अपना क्यों ढूंढना। तीसरा, बिल्ड अ सपोर्ट सिस्टम बनाएं। अपने गिर्द पॉजिटिव सपोर्टिव फैमिली और फ्रेंड्स रखें। साथियों का होना जरूरी है। जी। चौथा, बी पेशेंट, सब्र करें। समझें कि ट्रू हीलिंग एक प्रोसेस है, इसमें वक्त लगता है और ये हमेशा स्ट्रेट लाइन नहीं होती, अप्स एंड डाउन्स आएंगे। सब्र। पांचवा, ट्रस्ट इन अल्लाह, तवक्कुल, अल्लाह के प्लान और उसकी शिफा देने की कुदरत पर कामिल यकीन रखें। अपना हिस्सा अदा करते हुए नतीजा उस पर छोड़ दें। सुभान अल्लाह। वाकई द कुरानिक प्रिस्क्रिप्शन उम्मीद और एम्पावरमेंट का एक गहरा पैगाम देती है। ये जाहिर करती है कि वेल बीइंग का रास्ता किसी कॉम्प्लिकेटेड मेडिकल प्रोसीजर या मैजिक पिल में नहीं, बल्कि एक बैलेंस्ड, प्योर यानी तैयब लाइफस्टाइल की तरफ वापसी में है। और ये रास्ता कुरान और सुन्ना की टाइमलेस विजडम से रोशन है और मॉडर्न साइंस की फाइंडिंग से फुली सपोर्टेड है। किताब का अल्टीमेट हेल्थ फॉर्मूला सिंपल भी है और कॉम्प्रिहेंसिव भी। प्योर फूड, प्योर एनवायरनमेंट, प्योर थॉट्स, प्योर वर्ड्स, प्योर फ्रेंड्स, प्योर स्लीप, पॉजिटिव थॉट्स, एक प्योर लाइफस्टाइल इज इक्वल टू हील्स, यानी शिफा देता है। हील्स खूबसूरत एक्रोनिम है। तो इस गुफ्तगू के इख्तिताम पर शायद ये सोचा जा सकता है कि आज हम अपनी जिंदगी से कौन सा एक छोटा खबीथ एलिमेंट निकाल सकते हैं, अच्छा सवाल है। या कौन सा एक छोटा तैयब एलिमेंट शामिल कर सकते हैं इस कॉम्प्रिहेंसिव हीलिंग की तरफ पहला कदम उठाने के लिए। बिल्कुल, हर सफर एक कदम से शुरू होता है। छोटी सी तब्दीली भी बड़ा फर्क ला सकती है, और उम्मीद और तब्दीली की गुंजाइश हमेशा मौजूद रहती है। अल्लाह ताला हम सबको तैयब जिंदगी अपनाने और उसके जरिए शिफा हासिल करने की तौफीक अता फरमाए। आमीन। आमीन सुम आमीन। आपको ये किताब कैसी लगी? कमेंट्स में अपना फीडबैक ज़रूर लिखें। और ऐसे ही दिलचस्प और इल्म से भरे खुलासे सुनने के लिए लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि वॉइस ऑफ किताब में हर किताब बोलती है।